मशरिक़ वस्ती में अमन लाने का मिशन। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का सऊदी अरब का अहम दौरा। गवर्नर जद्दा शहजाद सऊद बिन मिशाल बिन अब्दुल अजीज ने वज़ीर-ए-आज़म का इस्तकबाल किया। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ सऊदी वलीअहद मोहम्मद बिन सलमान से मुलाकात करेंगे। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ वलीअहद मोहम्मद बिन सलमान की दावत पर दौरा कर रहे हैं। मुलाकात में खित्ते और इलाकाई सलामती की सूरत हाल पर तबादला ख्याल होगा। दोनों रहनुमाओं की मुलाकात में दो तरफा ताल्लुकात पर बातचीत होगी। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ सऊदी अरब में मुख्तसर वक्त के लिए क़याम करेंगे। नायब वज़ीर-ए-आज़म इसहाक़ डार और सीनियर वज़रा भी वज़ीर-ए-आज़म के साथ हैं। आबनाए हुर्मुज़ बंद रहेगा। ईरानी सुप्रीम लीडर का मनसब संभालने के बाद पहले पैगाम में मुश्तबा खामनई का ऐलान। कहा, मशरिक़ वस्ती में अमरीकी फौजी अड्डे बंद करें वरना हमलों के लिए तैयार रहें। हम सिर्फ फौजी अड्डों को निशाना बना रहे हैं। अमरीकी अड्डे बंद न हुए तो हमले जारी रहेंगे। हम अपने शहदा खुसूसन मनाब स्कूल के शहदा का बदला लिए बगैर नहीं रहेंगे। दुश्मन को ईरानियों का खून बहाने का हिसाब देना पड़ेगा। जो नुकसान पहुंचाया उसकी कीमत अदा करना पड़ेगी। जंग जारी रही तो तमाम महाजों को फाल करूंगा। अवामी यकजहती से दुश्मन को शिकस्त देंगे। अवाम ने दुनिया को दिखाया कि ईरानी अजीम कौम है। दुश्मन ईरानी अवाम को निशाना बना रहे हैं। हम पड़ोसियों से दोस्ताना रवाबित पर यकीन रखते हैं। खित्ते में अमरीकी फौजी मौजूदगी कशीदगी और जंग को बढ़ा रही है और अगर ये अड्डे बरकरार रहे तो इन पर हमलों का खतरा मौजूद होगा। अवाम की हिमायत के बगैर मेरी कोई अहमियत नहीं। तमाम ईरानियों से मुत्तहिद रहने की अपील करता हूँ। अली खामनई को 10 रमज़ान को कुरान पढ़ते हुए शहीद किया गया। अवाम की खिदमत के लिए कुरान से रहनुमाई हासिल करूँगा। अजीम रहनुमाओं की तकलीद करता रहूँगा। तेल की कीमतें बढ़ने से अमेरिका को फायदा होता है। अमेरिकी सदर ट्रंप कहते हैं, अमेरिका दुनिया में सबसे बड़ा तेल पैदा करने वाला मुल्क है और बहुत बड़े फर्क से आगे है। इसलिए जब तेल की कीमतें बढ़ती हैं तो हम बहुत ज़्यादा पैसा कमाते हैं। इससे भी ज़्यादा अहम बात यह है कि ईरान को जौहरी हथियार हासिल करने, मशरिक़ वस्ती और दर हकीकत पूरी दुनिया को तबाह करने से रोका जाए। ईरान के खिलाफ जंग जीत चुके लेकिन जल्द निकलना नहीं चाहते। मकसद पूरा होने तक ईरान से नहीं जाएंगे। 58 ईरानी बहरी जहाज और 31 बारूदी सुरंगें नाकारा बना दी। ईरान की एटमी ताकत को सफाई हस्ती से मिटा दिया। IEA के स्ट्रेटेजिक ज़खायर से तेल जारी करने से कीमतों में कमी आएगी। तेल की कीमतें कम करने के लिए अमरीकी स्ट्रेटेजिक तेल ज़खायर से फ़ायदा उठाएंगे। अफगानिस्तान से इनखला अमरीकी तारीख का सबसे ज़्यादा शर्मनाक दिन था। बाइडन इंतहाई बेवकूफ़ हैं। हमें बगराम को अपने पास रखना चाहिए था। मशरिक़ वस्ती की सूरत हाल मजीद कशीदा। आबनाए हुर्मुज़ नया महाज जंग। ईरान के ड्रोन बोट्स और बारूदी सुरंगों से जहाज़ों पर हमले जारी। ईरान ने आबनाए हुर्मुज़ से गुजरने वाले जहाज़ों के लिए इजाज़तनामा लाजिम करार दे दिया। ईरानी नायब वज़ीर ख़ारजा का कहना है कि कुछ ममालिक के जहाज़ों को आबनाए हुर्मुज़ से गुजरने की इजाज़त दी गई है। ईरान पर हमले में शरीक ममालिक पर पाबंदी बरकरार रहेगी। ईरानी नेवल चीफ रियर एडमिरल अली रज़ा तंगसरी का कहना है कि आबनाए हुर्मुज़ से बगैर इजाज़त किसी जहाज़ को गुजरने नहीं दिया जाएगा। महफूज रास्ते के बयानात खोखले हैं। मुश्तरका फौजी कमांडर खातमुल अंबिया हेडक्वार्टर के तर्जुमान ने कहा कि जवाबी हमलों की पॉलिसी ख़त्म कर दी और अमेरिका और इसराइल को सजा देने के लिए मुसलसल हमलों की पॉलिसी इख्तियार करने जा रहे हैं। $200 फी बैरल की तवक्को रखी जाए। इसराइल, अमेरिका और इत्तेहादियों के जहाज़ हदफ बनाएंगे। अम्मान की सलाला पोर्ट पर तेल की ज़खायर पर हमले में मुलव्वस होने की तरदीद। आबनाए हुर्मुज़ में तेल बरदार जहाज़ों की हिफाजत का अमरीकी मनसूबा मुअख्खर। अमरीका ने तैयारी न होने का एतराफ़ कर लिया। अमरीकी वज़ीर तवानाई क्रिस राइट कहते हैं कि आबनाए हुर्मुज़ में सिक्योरिटी प्लान पर काम जारी है। तेल की कीमत $200 फी बैरल तक पहुँचने का इम्कान नहीं है। नॉर्वे ने अपने जहाज़ों को आबनाए हुर्मुज़ की तरफ जाने से रोक दिया। अमरीकी तैयारा बरदार जहाज जेराल्ड पर आतिशज़दगी, 2 फौजी जख्मी हो गए। सेंटकॉम का इतराफ़। कहा, बहरी बेड़े के लॉन्ड्री वाले हिस्से में आग लगी थी। आग पर जल्द ही काबू पा लिया गया। अमरीकी बहरी बेड़ा बहरे अहमर में मुकम्मल तौर पर फाल है। ईरान के हमलों से मशरिक़ वस्ती में 17 अमरीकी तनसीबात को नुकसान पहुंचा। न्यूयॉर्क टाइम्स ने सैटेलाइट तस्वीर शेयर कर दी। कहा, ईरान से खलीजी ममालिक पर 3137 से ज़ायद हमले हुए। ईरान ट्रंप इंतजामिया के अंदाजों से कहीं ज़्यादा तैयार था। ईरान ने अमेरिका और इसराइल के हमलों के जवाब में खित्ते में मौजूद अमरीकी फौजी अड्डों, सफारत खानों और फ़िज़ाई दिफाई निज़ाम को निशाना बनाया। रॉयटर्स का कहना है कि अमरीकी खुफिया एजेंसी की रिपोर्ट के मुताबिक 13 रोज़ से जारी अमरीकी और इसराइली हमलों के बावजूद ईरानी क़यादत मुस्तहकम और साबित कदम है। हुकूमत को मुस्तक़बिल में किसी ज़वाल का खतरा नहीं। CIA और वाइट हाउस का खबर पर फौरी तबसरे से इनकार। अमरीकी महकमा दिफा ने जंग में अब तक तकरीबन 140 अमरीकी फौजियों के जख्मी होने की तस्दीक भी कर दी।
ایران کا کویت پر میزائلوں اور ڈرونز کے ذریعے ایک اور حملہ، کویتی فوج کا میزائلوں اور ڈرونز کو نشانہ بنانے کا دعویٰ۔ ترجمان نے کہا کہ دھماکوں کی آوازیں میزائلوں اور ڈرونز کو نشانہ بنانے کی ہیں۔ کویتی فوج کی عوام کو سیکیورٹی ہدایات پر عمل درآمد کی ہدایت۔ سعودی وزارت دفاع کا ایک اور بیلسٹک میزائل تباہ کرنے کا دعویٰ۔ تہران کی جانب سے امریکہ اور اسرائیل کے اقتصادی اور بینکاری مفادات کو نشانہ بنانے کے خدشے پر خلیجی ممالک میں غیر ملکی کمپنیوں کے دفاتر بند۔ سٹی گروپ، ڈیلائٹ، اسٹینڈرڈ چارٹر، HSBC، JP مورگن اور دیگر مالیاتی اداروں اور ٹیک کمپنیز نے عملے کو دفاتر خالی کر کے گھروں سے کام کرنے کی ہدایت کر دی۔ کامران ٹیسوری آؤٹ، نہال ہاشمی کو گورنر سندھ تعینات کر دیا گیا۔ صدر مملکت نے وزیراعظم شہباز شریف کی جانب سے بھیجی سمری کی منظوری دے دی۔ آج شام 6 بجے عہدے کا حلف اٹھائیں گے۔ چیف جسٹس سندھ ہائی کورٹ نہال ہاشمی سے گورنر سندھ کے عہدے کا حلف لیں گے۔ وزیراعظم سے نہال ہاشمی کی ملاقات، شہباز شریف نے گورنر سندھ تعینات ہونے پر مبارکباد دی۔ بلاول بھٹو زرداری کی نہال ہاشمی کو سندھ کا گورنر بننے پر مبارکباد۔ وزیر سندھ مراد علی شاہ کا نہال ہاشمی کو ٹیلی فون گورنر بننے پر مبارکباد دی۔ کہا صوبے کے مسائل مل کر حل کریں گے۔ مسلم لیگ نون کے سینئر رہنما نہال ہاشمی کا تعلق کراچی سے ہے اور وہ رکن سینٹ اور سابق وزیراعظم نواز شریف کے مشیر قانون و انصاف اور انسانی حقوق رہ چکے۔ میڈیا سے گفتگو میں نہال ہاشمی نے کہا کہ وزیراعظم شہباز شریف اور نواز شریف کی عنایت ہے۔ صدر آصف علی زرداری تمام سیاسی کارکنان اور سندھ کے ہر فرد کا شکر گزار ہوں۔ آئین کے مطابق ذمہ داریاں ادا کروں گا۔ گورنر سندھ کی تبدیلی کا فیصلہ، متحدہ نے حکومت چھوڑنے کی دھمکی دے دی۔ کہا وفاق کی جانب سے MQM پاکستان کو فیصلے پر اعتماد میں نہیں لیا گیا۔ گورنر سندھ کی تبدیلی کا علم ذرائع ابلاغ سے ہوا۔ وسیم اختر کا MQM سے وزارتیں اور حکومت چھوڑنے کا مطالبہ۔ MQM پاکستان کے سینئر رہنما ڈاکٹر فاروق ستار نے کہا کہ ہمیں بار بار بتایا گیا کہ گورنر کامران ٹیسوری ہی ہوں گے۔ ہمارا نون لیگ سے معاہدہ ہے، پیپلز پارٹی سے نہیں۔ نون لیگ سمجھتی ہے کہ پیپلز پارٹی عزیز ہے تو رکھیں۔ وفاقی حکومت نے گورنر سندھ کی تبدیلی پر اعتماد میں لینا تو دور کی بات، پوچھا تک نہیں۔ ترجمان پیپلز پارٹی سعدیہ جاوید نے گورنر سندھ کی تبدیلی وفاق کا اختیار قرار دے دیا۔ کہا وزیراعظم سے ملاقاتوں میں گورنر سندھ کی تبدیلی پر اتفاق ہوا تھا۔ ساری زندگی کوئی ایک منصب پر نہیں رہتا۔ گورنر سندھ کامران ٹیسوری کہتے ہیں میں گونگا بہرا یا ڈمی گورنر نہیں رہا، ملک کی خاطر سیاسی زبان بند رکھوں گا۔ گل پلازہ کی آواز اٹھانے پر سزا دی جا رہی ہے تو یہ 10 بار کروں گا، مجھے چھیڑو گے تو چھوڑوں گا نہیں۔ نہال ہاشمی کی جس قدر مدد کر سکوں گا کروں گا۔ فاروق ستار، خالد مقبول کا شکریہ، انہوں نے مجھے گورنر نامزد کیا۔ کامران خان ٹیسوری نے صدر پاکستان آصف علی زرداری، وزیراعظم شہباز شریف اور فیلڈ مارشل سید آصف منیر کا بھی شکریہ ادا کیا۔ کامران ٹیسوری نے نہال ہاشمی کو ٹیلی فون کیا اور گورنر تعیناتی پر مبارکباد دی۔ بانی PTI کی نجی اسپتال منتقلی کی درخواست مسترد، میڈیکل بورڈ بنانے کا حکم۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کی چیف کمشنر اسلام آباد کو فوری طور پر میڈیکل بورڈ تشکیل دینے کی ہدایت۔ میڈیکل بورڈ میں ڈاکٹر عارف اور پروفیسر ڈاکٹر ندیم قریشی شامل ہوں گے۔ میڈیکل بورڈ کی سفارشات جیل قوانین کے مطابق چیف کمشنر اسلام آباد بانی PTI کو اسپتال منتقل کرنے کا فیصلہ کریں گے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کے جسٹس خادم حسین سمرو اور جسٹس ارباب محمد طاہر نے بانی PTI کی صحت سے متعلق درخواست پر تحریری حکم جاری کیا۔ عدالت کا جیل حکام کو رولز پر سختی سے عمل درآمد کا حکم۔ عدالتی حکم میں کہا گیا کہ بانی PTI کی اپنے وکلاء سے ملاقات کے لیے لارجر بینچ کے طے کردہ طریقہ کار پر عمل کیا جائے۔ بانی نے 1000 دن جیل میں گزارے، ایک دن شفا اسپتال منتقل کر دیں تو کیا ہو جائے گا؟ چیئرمین PTI بیرسٹر گوہر کی میڈیا سے گفتگو۔ کہا بانی کی آگ کے معاملے پر پوری جماعت اور پاکستان میں تشویش ہے۔ سپریم کورٹ 15 مرتبہ گئے، ہمیں کہا گیا ہائی کورٹ چلے جائیں۔ ہائی کورٹ 20 دفعہ گئے، 21ویں بار تاریخ پڑ گئی اور آج آرڈر آ گیا۔ عدالت نے بانی PTI کا میڈیکل بورڈ بنانے کا کہا۔ انصاف کے درمیان ٹیکنیکل چیزوں کو نہیں آنا چاہیے۔ جب تک فیملی اور لوگوں کو بانی کے علاج کی تسلی نہیں ملتی تب تک کشمکش رہے گی۔ PTI رہنماؤں کو اڈیالہ جیل میں بانی سے ملاقات کی اجازت نہ ملی۔ PTI رہنما اڈیالہ جیل سے واپس آ گئے۔ امریکہ نے بجلی تنصیبات کو نشانہ بنایا تو پورا خطہ اندھیرے میں ڈوب جائے گا۔
ईरानी कौमी सलामती कौंसिल के सेक्रेटरी अली लारिजानी ने कहा कि ट्रंप ने दावा किया कि 1 घंटे में ईरान के बिजली नेटवर्क को खत्म कर सकते हैं। अमेरिका ने ईरान की बिजली की तंसीबात को निशाना बनाया तो पूरा खित्ता आधे घंटे से भी कम वक्त में अंधेरे में डूब जाएगा। अंधेरा अमेरिकी फौजियों का शिकार करने का काफी अच्छा मौका फराहम करता है। अरब मीडिया के मुताबिक अमेरिकी सदर ट्रंप ने ईरान की बिजली तंसीबात को निशाना बनाने की धमकी दी थी।